PTN न्यूज़ के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आर्मीनिया और अजरबैजान जंग में एक नया मोड़ आ गया है। यूँ कह लें कि जिस आलमी तबाही का जिक्र हम अपनी साबिका वीडियोस में करते आ रहे हैं, अब वो हकीकत का रूप धारने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आर्मीनिया ने अमन मुआहदा फाड़ कर फेंक दिया। दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी इंतहाई अरूज पर पहुंच चुकी है। ऐलानात किए जा रहे हैं, हम सब मर भी गए तब भी अपनी जमीन का 1 इंच हिस्सा नहीं छोड़ेंगे। तुर्क सदर ने आलमी साजिशों को भांपते हुए तुर्क स्पेशल कमांडोज को आर्मीनिया पर चढ़ाई का हुक्म दे दिया है। अहम तरीन इलाकों में फतह के बाद अजरबैजान और तुर्की के झंडे गाड़ दिए गए। दुनिया की बड़ी ताकतें अब तुर्की और अजरबैजान को सबक सिखाने के लिए दुनिया के खतरनाक मिसाइल आर्मीनिया पहुंचा चुका है। उर्दवान इस जंग का जिम्मेदार किसको ठहरा रहे हैं? कौन से नए इत्तेहाद इस जंग की सूरत में सामने आने वाले हैं? आर्मीनिया की मदद करने वाले ममालिक कौन से हैं और अजरबैजान की हिफाजत और दफा करने वाले ममालिक कौन से हैं? इंतहाई अहम मालूमात आज की इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने अभी तक PTN न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, अजरबैजान आर्मीनिया के मबैन दहाइयों से जारी नागोर्नो कराबाख तनाज़ा अब भी सर्द नहीं हुआ। रूस की सालिसी की कोशिशों के बावजूद दोनों ममालिक सन 1990 की दहाई से लेकर अब तक इस इलाके के कंट्रोल के लिए बरसरे पेकार हैं और हालिया हफ्तों में इस तनाज़े में फिर से शिद्दत आई। अजरबैजान का कहना है कि बैनुल अक़वामी सतह पर नागोर्नो कराबाख को अजरबैजान का एक हिस्सा तस्लीम किया गया और इसका कंट्रोल वापस हासिल करना अधूरे काम को पूरा करने जैसा है। जबकि आर्मीनिया का मौक़िफ़ है कि कराबाख तारीखी तौर पर आर्मीनियाई नस्ल के बशिंदों का मस्कन और सदियों से आर्मीनिया का हिस्सा है। कशीदगी के शिकार इलाके में दोनों ममालिक के शहरों में मौजूद तलखी और हुब्बुल वतनी का जज्बा देखा जा रहा है। दोस्तों, कराबाख का मज़ीद शिद्दत अख्तियार कर चुका है। दोनों ममालिक के मबैन हकीकी जंग का आगाज हो चुका है। आर्मीनिया और अजरबैजान के मबैन शदीद गोलाबारी जारी है। अजरबैजान की तरफ से खतरनाक मिसाइलों से ताबड़तोड़ हमले जारी हैं, जबकि आर्मीनिया भी जदीद हथियारों से सिविलियन आबादी को निशाना बना रहे हैं, जिससे हलाकतों में गैर मामूली हद तक इजाफा हो चुका है। अजरबैजान की मदद के लिए तुर्क स्पेशल फोर्सेस भी मैदान में आ चुकी हैं। आर्मीनिया को इसके अहम तरीन इलाके छोड़ने पर मजबूर कर दिया गया। अजरबैजान और तुर्किश फोर्सेस आज़ाद करवाए गए इलाकों में फतह का परचम बुलंद करते जा रहे हैं। क्या आर्मीनिया रूस और ईरान की मदद से तुर्की और अजरबैजान को शिकस्त दे सकता है? तुर्क स्पेशल फोर्सेस आर्मीनिया के कौन से अहम तरीन इलाके पर अजरबैजान का परचम बुलंद कर चुकी है? क्या ये जंग इलाकाई जंग का रूप इख्तियार कर चुकी है? दोस्तों, तफसीलात में जाने से पहले आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करते चले कि गुज़श्ता रोज़ आर्मीनिया के सदर ने ऐलान किया था कि वो तवील जंग के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, जबकि तुर्क हुकूमत ने अजरबैजान के साथ खड़े रहने का अज़म कर रखा है। ऐसी सूरत हाल में दोनों तरफ से कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं। अज़री फौज को तुर्की की मदद और क़यादत हासिल होने के बाइस फतूहात मिल रही हैं और आर्मीनिया की फौजों के हौसले भी पस्त पड़ते जा रहे हैं। इत्तलाआत के मुताबिक दोनों मुल्कों में जंग जारी रखने की एक वजह अदम एतमाद भी है। दोनों अतराफ में ये शुबहा पाया जाता है कि दूसरा फरीक जंग बंदी की आड़ में ज्यादा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा। ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक तुर्की की स्पेशल फोर्सेज का एक वफद अजरबैजान के अदवारात नामी कस्बे में दाखिल हुआ, जहां उन्होंने बड़ी कार्रवाई करते हुए अजरी का परचम लहरा दिया। आर्मीनिया मीडिया ने खबर की तस्दीक करते हुए कहा कि तुर्क जंगजुओं का एक ही हदफ था, जिसका नाम अदूत था, जिन्होंने इस इलाके पर हमला किया और यहाँ पर अजरबैजान का परचम लहरा दिया है। दोस्तों, तुर्क सदर की जानिब से आर्मीनिया को खबरदार करते हुए कहा गया कि इस जंग में होने वाले नुकसानात का जिम्मेदार आर्मीनिया को ठहराया जाएगा। तुर्की के वजीर दफा ने कहा,
کہ آرمینیا کی جانب سے کیے جانے والے حملوں میں ہونے والی جانی اور مالی نقصان کا ذمہ دار آرمینیا کو ٹھہرایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ افسوس کی بات یہ ہے کہ آرمینیا کی جانب سے آذربائیجان کا شہر کانجا اور دیگر شہری علاقوں پر حملے کیے گئے۔ آرمینیا کی جانب سے اقدامات جنگ بندی کی واضح خلاف ورزی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آرمینیا آذربائیجان کے ساتھ اپنے اس تنازع کو بلا کسی وجہ کے بڑھاوا دیے ہوئے ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ آرمینیا کو تاریخ میں انتہا پسند ملک کے نام سے یاد کیا جائے گا، جس سے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح دی ہے۔ دوسری جانب آرمینیا نے آذربائیجان پر ترکی کے اثر و رسوخ کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ ماسکو میں روسی وزیر خارجہ سے ملاقات کے دوران آرمینیا کے وزیر خارجہ نے الزام عائد کیا ہے کہ اگر آذربائیجان نے خطے میں ترکی کے اثر و رسوخ کو بڑھاوا دینے اور جنگ میں ترک مسلح جنگجو استعمال کر کے آرمینیا کے خلاف کارروائیاں کی ہیں۔ آذربائیجان پر جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کا الزام لگاتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ہم جنگ بندی چاہتے ہیں، ہم زمین میں فسادات نہیں چاہتے۔ جنگ بندی کے بعد کسی رفیق نے گولی چلانے میں پہل کی تو اس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ دوستو، متنازع کالا باغ خطے میں جنگ بندی میں ناکامی کے بعد ترکی کے وزیر خارجہ نے آذربائیجان کی کھل کر حمایت کا اعلان کرتے ہوئے آرمینیا سے متنازع علاقے سے دستبردار ہونے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے یہ بات اپنے ہم منصب سرگی لوروف سے ٹیلی فونک رابطے پر بات کی ہے۔ ترک عہدیدار نے سرگی لوروف کو یہ بتایا کہ آرمینیا کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے حملوں میں کمی لائے اور خطے میں امن کا خاطر میں لاتے ہوئے اس متنازع علاقے سے دستبردار ہو جائیں۔ کاراباغ کا علاقہ باضابطہ طور پر ترکی کے اتحادی آذربائیجان کا حصہ ہے اور یہ آرمینیا کی حمایت یافتہ حکومت کے زیر کنٹرول ہے۔ آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان تازہ جھڑپوں میں سینکڑوں ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ روس کے وزیر خارجہ کی جانب سے ثالثی کی پیشکش کے بعد دونوں سابق سوویت یونین ریاستوں نے گزشتہ جمعے کو ماسکو میں مذاکرات کے لیے ملاقات کی تھی۔ 10 گھنٹوں کی بات چیت کے بعد دونوں فریقوں نے عارضی جنگ بندی پر اتفاق کیا جو ہفتے کو عمل میں آیا، جبکہ یہ معاہدہ کچھ گھنٹے بعد ہی قائم نہ رہ سکا۔ آذربائیجان کے صدر کا کہنا ہے کہ ترکی دنیا میں استحکام کے قیام میں معاونت فراہم کرنے والا ایک بہترین کردار کا مالک ہے۔ انہوں نے روسی چینل کو مزید بتایا ہے کہ ہم نے حالیہ ہفتوں میں آرمینیا کے اربوں ڈالرز کے اسلحہ کو تباہ کر دیا ہے۔ آرمینیا کے اس حد تک اسلحہ خریدنے کی وجہ سمجھ میں نہیں اور نہ ہی یہ سمجھ آتی ہے کہ یہ رقوم کہاں سے آتی ہے۔ روس ان کی مدد اور معاونت کرتا ہے۔ اس ملک کی ترقی سے متصل سرحد کی حفاظت کا بیڑا بھی روس نے اپنے کندھوں پر اٹھا رکھا ہے۔ آرمینیائی وزیر اعظم پاشیان کو چاہیے کہ وہ ایک بار پھر انہیں بچانے کے لیے میدان میں کودنے والے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کا شکریہ ادا کریں۔ ہم نے کالا باغ آرمینیا میں قبضے کے خاتمے کے لیے روس کے ساتھ بار بار مذاکرات کیے تاہم اسے کامیابی حاصل ہو سکے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ اس ملک کو اس مسئلے کے حل کے لیے آمادہ کر سکتے ہیں جو کہ آرمینیا کے مقبوضہ علاقوں سے نکلے ہمارے شہروں کو اپنے گھر والوں کو ایک بار پھر سے مل جل کر رہنے اور زندگی بسر کرنے کا ماحول ملے۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچتی رہیں۔